औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ मांगना कैसा है? फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ मांगना कतई ज़रूरी नहीं है। ख़ास तौर पे जैसे हम इज्तिमाई दुआ मांगते हैं, जो इमाम साहब दुआ मंगवाते हैं और मुक़्तदी आमीन कहते हैं, ऐसी दुआ कहीं किसी कुरान और हदीस में, किसी हदीस की किताब में साबित नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे दुआ मंगवाई हो। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मेरे एक भाई ने मुझसे सवाल किया कि आप अक्सर फ़र्ज़ नमाज के बाद उठ के आ जाते हैं, दुआ नहीं मांगते। तो मैंने उसको यही कहा कि ये साबित नहीं है। तो उसने आगे से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहा और कहा कि क्या अल्लाह से मांगना जायज़ नहीं? बिल्कुल अल्लाह से ही मांगना चाहिए, लेकिन वो काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ही ना हो, उसको इतनी मुस्तकिल मिजाजी से करना ये ठीक नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये मांगना गुनाह है और ये बिद्दत में शुमार होता है, लेकिन इतनी मुस्तकिल मिजाजी से करना, हाँ कभी मांग ली, और वो भी इनफरादी, यानी हाथ उठाए और हर शख्स अपनी अपनी इनफरादी दुआ करे, उसके बाद वो उठ के आ जाए। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि अक्सर मैंने देखा है कि मुफ्ती जो है वो इसी इंतज़ार में बैठे होते हैं कि इमाम साहब दुआ मंगवाएंगे और फिर हम उठ के जाएंगे। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमें ये पता ही नहीं है कि नमाज है क्या। नमाज पूरी की पूरी दुआ ही तो है। आप नमाज में पढ़ते क्या हैं? अगर ये पता होता तो फिर ये सवाल कभी ना उठता कि नमाज के बाद दुआ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। पूरी की पूरी नमाज, पूरी की पूरी नमाज दुआ है, बल्कि नमाज का मतलब ही दुआ है। अब मैं बीच में से मोटी मोटी बातें बताऊंगा कि नमाज में जो हम पढ़ते हैं उसका मतलब क्या है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, पाक है तू अल्लाह और तेरी हमद बयान करता हूँ। आगे चल के जब हम कहते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से, ये हम क्या मांग रहे हैं? ये दुआ ही तो मांग रहे हैं। फिर उसके बाद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं, ये दुआ ही तो है। आगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमको सीधा रास्ता दिखा। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया, ये दुआ ही तो है। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़ालिन, ना कि उन लोगों का जिन पर गज़ब हुआ और ना ही उन लोगों का जो गुमराह हुए, ये दुआ ही पढ़ते हैं। उसके बाद अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, यानी मेरी तमाम ज़बानी इबादतें अल्लाह के लिए हैं और तमाम फ़ेली इबादतें और तमाम माली इबादतें। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सलाम हो आप पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रहमतें अल्लाह की और बरकतें। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन, और सलामती हो हम पर और अल्लाह के नेक बंदों पर। ये हम नमाज में क्या पढ़ रहे हैं? ये दुआई तो पढ़ रहे हैं। आगे दुरूद पाक है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ये भी दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह रहमत नाज़िल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। आगे पूरी दुरूद पाक, और उसके बाद है ही दुआ, रब्बि जअलनी मुकीमस सलाती व मिन ज़ुर्रियती, ऐ मेरे रब मुझे नमाज कायम करने वाला और बना दे और मेरी औलाद को भी। ये दुआ ही तो है। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, और हमारे रब कबूल कर हमारी दुआएं। रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदी, मुझे भी माफ़ कर दे और मेरे माँ बाप को भी माफ़ कर दे। वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब, और तमाम मोमिनों को भी उस दिन जिस दिन हिसाब कायम होगा। और उसके अलावा भी हदीस पाक में आया है कि आप इसमें आखिर में जब आप बैठते हैं अत्तहियात में, तो आप और दुआएं, जितनी भी कुरान की दुआएं हैं, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, ये आप पढ़ सकते हैं। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसन, जितनी भी कुरान पाक की दुआएं हैं आप यहाँ पे बैठ के पढ़ें। और ये सबको पता है कि जब हम नमाज में होते हैं तो अल्लाह के करीब तरीन होते हैं, लेकिन हमें पता हो हमारा क्या है कि हमने नमाज के बाद फिर दुआ मांगनी है। तो एक तो ये कहीं पर भी सबूत नहीं है, लेकिन मेरी बात किसी ने माननी नहीं है। तो वो जो मेरे भाई थे, ख़ास तौर पे उनका ताल्लुक जो है वो देवबंद मकतब फ़िक्र से, हनफी भाई हैं, तो मौलाना मुफ्ती मसूद साहब, तारक मसूद साहब, उनकी बात सुन लीजिए। आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। इज्तिमाई दुआ की क्या फ़जीलत है? फ़र्ज़ के बाद इज्तिमाई दुआ करना कैसा है?
آپ کے بیان میں سنا ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا نہیں مانگنی چاہیے. میں نے ایک حدیث سنی ہے کہ اگر کئی لوگ جمع ہوں اور ایک بندہ دعا مانگے، باقی لوگ آمین کہیں تو ان کی دعا قبول ہوتی ہے. تو اگر یہ عمل فرض نماز کے بعد یا کسی اور وقت کیا جائے تو کیا یہ جائز ہوگا؟ اس بارے میں وضاحت فرما دیں عبداللہ صاحب بنو سے. دیکھیں یہ جو آپ نے حدیث کا حوالہ دیا، میرے علم میں ایسی کوئی روایت نہیں ہے، البتہ حدیث سے ثابت نہیں ہے کہ اس کو سنت عمل قرار دیا جائے. جیسے ہمارے ہاں بر صغیر میں ہر نماز کے بعد بہت سی مسجدوں میں باقاعدہ فرض نماز کے بعد پابندی سے اجتماعی دعا ہوتی ہے اور لوگ اس کو ضروری سمجھنے لگے ہیں. تو اس لیے اس کو ضروری سمجھنا ٹھیک نہیں ہے اور اس کو باقاعدہ سنت طریقہ سمجھنا بھی ٹھیک نہیں ہے. صحابہ میں اسلاف میں اس کا معمول نہیں تھا، بلکہ ہمارے جو فتاویٰ کی کتابیں ان میں واضح لکھا ہوا ہے، فتاویٰ عالمگیریہ میں لکھا ہوا ہے کہ امام سلام پھیرنے کے بعد اللہم انت السلام کے بقدر بیٹھے گا، اس کے بعد سنتوں کے لیے کھڑا ہو جائے گا. تو اس میں کہیں بھی نہیں ہے فقہ کی کسی مستند کتاب میں کہ وہ باقاعدہ پراپر طریقے سے دعا مانگے گا، یعنی جیسے ہاتھ اٹھا کے اجتماعی دعا مانگی جاتی ہے، تو کہیں بھی نہیں ملتا اس کا، نہ قرآن و سنت میں ثبوت، نہ اسلاف میں، نہ فقہ کی کتابوں میں. جو ائمہ حضرات ہیں ان کو ایک دفعہ مسئلہ بتا دیا جائے کہ حضرت یہ ثابت نہیں ہے کہیں بھی، کوئی فقہ کی کسی کتاب میں نہیں ہے. حضرت مفتی رشید احمد صاحب کا اصل الفتاوی میں اس پر باقاعدہ ایک رسالہ بھی ہے، وہ بھی پڑھ لیا جائے. اور پھر اگر کوئی عالم اس رائے سے اختلاف کرتا ہے تو علماء کی رائے میں اختلاف ہوتا ہے، تو جو عالم جس رائے پر عمل کرنا چاہے وہ اس پر عمل کرے. جو ہماری رائے تھی، جو ہمیں تحقیق سے سمجھ میں آئی، وہ ہم نے بتا دی. تو خلاصہ یہ ہے کہ کسی بھی رائے پر عمل کریں، پھڈے بازی نہ کریں، لڑیں نہیں، ایک دوسرے کے خلاف فتوے بازی نہ دیں. تو ہماری رائے جو جس پر ہمیں اطمینان ہے وہ یہی ہے کہ یہ نماز، یہ جو دعا ہے فرض نماز کے بعد باقاعدہ پراپر طریقے سے ہاتھ اٹھا کے اور اجتماعی سطح پہ، یہ ثابت نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حرام ہے، ناجائز ہے، ثابت نہیں ہے. اس کو سنت سمجھنا، اس کو ضروری سمجھنا ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے میرا معمول نہیں ہے، میں نماز پڑھاتا ہوں تو میں اجتماعی دعا نہیں کراتا. تو اور کوئی کرا رہا ہو تو میں اس کو گریبان سے پکڑتا بھی نہیں ہوں اور فتوے بھی نہیں لگاتا. ان کو بتا دیتا ہوں بھائی یہ کہیں ثابت نہیں ہے، مان جائیں ٹھیک ہے، نہیں مانیں تو بھی ٹھیک ہے. بہت ساری چیزیں ہیں دنیا میں ہو رہی ہیں، سارے کام آپ سے پوچھ کے تھوڑی دنیا میں لوگ کرتے ہیں. تو اس لیے تو ان کا بھی پورے کا پورا لب لباب یہی ہے کہ دعا کہیں پر بھی ثابت نہیں ہے. ہاں کبھی کبھار مانگ لیں، بہت سے مقتدی ایسے ہیں جن کو نہیں پتہ ہوتا، چلو ان کو دعا مانگنی آ جاتی ہے، ان کو الفاظ سیکھنے کی میں مدد ملتی ہے، تو کبھی کبھار مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کو مستقل بنا دینا اور اس کو لازمی قرار دے لینا، ایسا کہیں بھی نہیں ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.